बहकावे ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड देख के तो व्यूअर्स का दिल खुश हो जाएगा। फाइनली जीनत और उसकी बेटियों की जिंदगी में खुशियां आने वाली हैं, जबकि दूसरी तरफ जुबैर को और उसके घर वालों को सितारा और जहांगीर कंगाल करके घर से भागने वाले हैं। डॉक्टर साहिबा जीनत से कहती हैं कि अगर तुम्हें खाना बनाना आता है तो आज हमारे घर में दावत है, जबकि हमारा कुक भी बीमार है। मेरी सास तो काफ़ी परेशान थी, क्यों ना आज तुम ही हमारे घर चल के खाना बना दो और इसके लिए मैं तुम्हें बहुत अच्छी रकम भी दूंगी। जीनत तो खुशी खुशी डॉक्टर साहिबा के घर जाती है और इतना लजीज खाना बनाती है कि मेहमान तो तारीफ पे तारीफ किए जाते हैं। तो डॉक्टर साहिबा जब मेहमानों से कहती हैं कि जिसकी आप इतनी तारीफ कर रहे हैं वो अभी यही मौजूद है, कहें तो आपसे मिलवा देती हूँ। मेहमान तो पुरजोर फरमाइश करते हैं कि फौरन से पहले बुलाएं। अब जब जीनत को बुलाया जाता है तो मेहमान जो कुछ देर पहले तो जीनत के खाने की बेपनाह तारीफ कर रहे थे, अब जीनत को देखने के बाद उसकी भी बेतहाशा तारीफ करते हैं कि ये लड़की ना सिर्फ खाना अच्छा बनाती है बल्कि खुद भी देखने में कितनी सुलझी हुई और प्यारी है। और डॉक्टर साहिबा और उसकी सास तो जीनत को अपने साथ ही सोफे पे बिठा लेते हैं कि भाई अब तुम्हारा किचन में काम ख़त्म हो गया, अब हमारे मेहमानों के साथ बैठो और चाय पियो। इतनी इज्जत और हौसला अफजाई देख के जीनत की आंखों में तो आंसू आ जाते हैं और सोचती है कि जुबैर के घर तो मैं रोज इतना ही काम करती थी, बल्कि इससे भी ज्यादा। लेकिन मजाल है कि जुबैर या उसकी माँ बहनों ने तारीफ का एक लफ्ज भी कभी मुंह से निकाला हो, बल्कि उल्टा हर वक्त जिल्लत आमेज जुमले कसते रहते थे। बहरहाल जीनत जब अपने खुशी के आंसू रोक नहीं पाती तो माजरत करके वहाँ से उठ जाती है। अब सब मेहमानों के जाने के बाद डॉक्टर साहिबा जीनत के पास आती हैं और कहती हैं कि भाई तुम्हारे हाथ में तो जादू है, मुझे अंदाजा ही नहीं था कि तुम इतनी हुनरमंद हो। बहुत ज्यादा तारीफें कर रही थी मेरी दोस्तें तुम्हारे खाने की। मुझे पूरा यकीन है कि तुम अपने इस हुनर की वजह से एक ना एक दिन बहुत कामयाब हो जाओगी। अब हो सकता है कि डॉक्टर साहिबा की किसी दोस्त का बहुत बड़ा रेस्टोरेंट हो जिसमें जीनत को कुकिंग और किचन की मैनेजमेंट का काम सौंप दिया जाए, जिसके बाद जीनत एक इंडिपेंडेंट लेडी बनके ना सिर्फ अपनी बल्कि अपनी बेटियों की जिंदगी में भी बेहतरी ला सकेगी। दूसरी तरफ जुबैर थका हारा जब दुकान से घर आता है और खाने का पूछता है तो उसकी माँ और बहनें तो अलग ही रोना मचा देती हैं कि हम खुद सुबह से भूखे प्यासे बैठे हैं, किसी ने एक कप चाय तक का नहीं पूछा। तुम्हारी बेगम तो सुबह दोपहर शाम बाहर से खाना ऑर्डर करवा देती है, लेकिन हमें तो अपने भाई के खून पसीने की रकम इस तरह बर्बाद करते हुए शर्म आती है। जुबैर तो जब ये सब सुनता है उसका तो खून खौलने लगता है। गुस्से में सितारा को आवाज देता है और सब घर वालों के सामने, जबकि जहांगीर भी वहीं पर मौजूद होता है, अच्छा खासा सितारा को बेइज्जत कर देता है कि मैं जो ये पैसे लाता हूँ मेहनत से कमाता हूँ, कोई दरख्त से तोड़ के नहीं लाता। आज के बाद मैं ये ना सुनूं कि तुमने कुछ भी बाहर से खाने को मंगवाया है। तुम आज से घर में खाना बनाओगी और सबसे पहले खाना मेरी माँ को दोगी। मोहब्बत अपनी जगह पे, लेकिन मैं जानते बूझते अपनी आंखें बंद नहीं कर सकता। मुझे एक मुकम्मल घर चाहिए और इसीलिए मैं तुम्हें शादी करके यहाँ लाया था। जुबैर की माँ बहनों के तो कलेजे में ठंड पड़ जाती है कि फाइनली जुबैर ने हमारी बातों में आके अपनी इस महबूब बीवी की भी अच्छी खासी बेइज्जती कर दी, वरना बहुत ही सर पे चढ़ के नाच रही थी। जबकि सितारा तो गुस्से से वहाँ से चल देती है और जुबैर की माँ बहनें कहती हैं कि देखा तुम्हारी बात भी पूरी नहीं सुनी और अब तुम इसके पीछे जाओगे इसे मनाने के लिए, जिस पे जुबैर कहता है कि बस बहुत हो गया, अगर तो इसने इस घर में रहना है तो हमारे कायदे कानून के मुताबिक चलना पड़ेगा। रोज रोज बाहर के खाने खा के तो मेरी अपनी तबीयत भी खराब होने लगी है। कमरा अलग गंदा होता है, कपड़े धुले हुए नहीं होते और घर का हाल तो आप लोगों के सामने है। और ऊपर से इस लड़की का फरमाइशी प्रोग्राम है कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। अब जुबैर सब घर वालों को बता भी नहीं सकता कि किस तरह उसने सितारा और जहांगीर को रात के अंधेरे में मिलते हुए देखा था, कि बताएगा तो उसकी अपनी बेइज्जती है। माँ बहनों ने तो उसे बहुत मना किया था कि इस लड़की से शादी ना करो, ये बहुत चातर नजर आती है, लेकिन तब तो जुबैर की आंखों में सितारा की मोहब्बत की ऐसी पट्टी बंधी थी कि उसे सिर्फ सितारा सच्ची और बाकी सब झूठे नजर आते थे। और दूसरी तरफ जहांगीर भी तो उसकी बहन सिद्रा का शौहर है। अगर ये बातें खुलती हैं तो जुबैर का घर तो खराब होगा ही, साथ ही साथ उसकी लाडली बहन का घर भी खराब हो जाएगा।
اب زبیر کی بہن شاہانہ اپنی تمام جولری اپنی ماں کو لا کے دیتی ہے کہ میرے گھر میں تو یہ اتنے محفوظ نہیں، اس طرح کریں کہ آپ اپنے سیف میں رکھ لیں، کیونکہ میں بھی پھر تسلی سے ادھر ادھر گھوم سکوں گی، ورنہ جولری کی وجہ سے مجھے گھر میں بندھ کے رہنا پڑتا ہے۔ جبکہ جہانگیر جو اس وقت وہیں موجود ہوتا ہے فوراً سوچ لیتا ہے کہ اب تو بھاگنے کا سنہری موقع ہے، کیونکہ شاہانہ بھی اپنا سارا زیور لے آئی ہے۔ جبکہ دوسری طرف زبیر نے جو اپنی الماری میں دکان پہ مال ڈلوانے کے لیے پیسے رکھے ہیں، اگر اسے ابھی نہ اٹھایا گیا تو کل تک زبیر اس کا مال خرید لے گا۔ اس لیے موقع دیکھتے ہی ستارہ کے ساتھ پلان بناتا ہے کہ آج رات سب گھر والوں کو دودھ میں سلیپنگ پلز ملا کے دے دینی چاہیے اور پھر زبیر کی الماری اور اماں کے سیف کا صفایا کر کے یہاں سے فرار ہو جانا چاہیے۔ ستارہ تو خود زبیر کی صبح کی جھاڑ پٹی سے دل برداشتہ ہو چکی ہے اور جہانگیر سے کہتی ہے کہ اب تو میں اس گھر میں ایک دن بھی مزید گزارنا نہیں چاہتی۔ تو یوں دونوں پلان کے مطابق زبیر کی الماری اور اماں کا سیف خالی کر کے فائنلی گھر سے بھاگ جاتے ہیں، جبکہ دوسری طرف زبیر اور اس کے گھر والے نشہ آور ادویات کے زیر اثر گہری نیند سوئے رہ جاتے ہیں۔ لیکن جب ستارہ اور جہانگیر اسٹیشن پر پہنچتے ہیں تو اتفاق سے ریل گاڑی لیٹ ہو جاتی ہے۔ ستارہ تو بہت پریشان ہوتی ہے، لیکن جہانگیر اسے حوصلہ دیتا ہے کہ فکر نہ کرو، اب یہاں پر دو باتیں ہو سکتی ہیں، یا تو جہانگیر ستارہ کو بھی محض استعمال کر رہا تھا، اسے آلریڈی پتا تھا کہ گاڑی کا وقت نہیں ہے، اب ستارہ کو یہیں چھوڑ کے سارا مال لے کے فرار ہونے والا ہے، یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ گاڑی سچ میں لیٹ ہو اور ادھر زبیر اور اس کے گھر والوں کی جب آنکھ کھلے، دروازے، کھڑکیاں، الماری، سیف سب کھلا دیکھیں، جبکہ ستارہ اور جہانگیر گھر میں موجود نہ ہوں تو انہیں ساری سمجھ آ جائے کہ ہم لٹ چکے ہیں، اور زبیر فوراً پولیس لے کے اسٹیشن پہنچے اور ستارہ اور جہانگیر کو موقع سے گرفتار کر لے۔ بہرحال دوسری طرف اسلم جو ملک صاحب کے پاس محلے کے لوگوں کو لے کے گیا تھا کہ زینت، نیلم اور ان کے ابا کو گھر سے نکالا جائے کیونکہ ان کی وجہ سے محلے کا ماحول کافی خراب ہو رہا ہے، بظاہر تو یہ بہت نیک بیبیاں بنتی ہیں لیکن پردے کی آڑ میں بہت غلط کام کر رہی ہیں، اور پھر پیپرز بھی دکھائے تھے، زینت کو دیے تو صرف 20,000 تھے لیکن اس میں 1.5 لاکھ لکھ رکھے تھے کہ یہ دیکھیں اس لڑکی نے مجھ سے بھی دھوکے سے اتنا پیسہ لوٹا ہے۔ لیکن ملک صاحب فی الفور تو کوئی رد عمل ظاہر نہیں کرتے۔ ہاں البتہ نیلم خود ہی ڈر کے مارے اگلے دن ملک صاحب کی بیٹی کو ٹیوشن پڑھانے نہیں جاتی، جبکہ ملک صاحب کی بیٹی جو نیلم کی وجہ سے ہی زندگی کی طرف واپس آنے لگی تھی اور نہ صرف نیلم سے ٹیوشن پڑھتی تھی بلکہ اسی کے ہاتھ سے کھانا اور میڈیسن کھاتی تھی، اب جب نیلم نہیں آتی تو ملک صاحب کی بیٹی بہت اداس ہو جاتی ہے، نہ کسی سے کھانا کھاتی ہے، نہ ہنستی بولتی ہے۔ ماں باپ تو اپنی بیٹی کی یہ حالت دیکھ کے کافی پریشان ہو جاتے ہیں، اسے کھانا کھلانے کی بارہا کوشش بھی کرتے ہیں، لیکن بچی کی تو ایک ہی ضد ہے کہ جب تک نیلم باجی نہیں آئیں گی میں کچھ نہیں کھاؤں گی۔ تو اب ملک صاحب اپنی بیٹی کو تسلی دیتے ہیں کہ اگر آپ کھانا کھا لو تو میں آپ کی نیلم باجی کو آج ہی لے آؤں گا۔ ہو سکتا ہے ناظرین کہ اب جب ملک صاحب نیلم کے گھر جائیں تو نیلم اور اس کے ابا اسلم کی خباثت کے بارے میں تفصیل سے ملک صاحب کو بتائیں اور ملک صاحب کو ساری بات سمجھ آ جائے کہ اسلم ان لوگوں کا دشمن کس لیے بنا ہوا ہے، اور ملک صاحب چونکہ اس علاقے میں کافی اثر و رسوخ والے ہیں تو وہ نہ صرف اسلم بلکہ باقی محلے کے لوگوں کو بھی تنبیہ کرے گا کہ آج کے بعد اگر کسی نے اس گھر کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا یا ان لوگوں کو پریشان کرنے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ تو یوں ناظرین فائنلی نیلم اور اس کے ابا کی زندگی میں بھی سکون آ جائے گا۔ تو اب جو ڈرامے میں اصل کیوریوسٹی ہے کہ کیا جہانگیر ستارہ کو بھی ریلوے اسٹیشن پہ ہی دھوکہ دے کے سب مال لوٹ کے بھاگنے والا ہے یا پھر ستارہ کو ساتھ لے کے جائے گا، تو ناظرین آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔